अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। आज की अहम खबरों पर बात करेंगे, खासतौर पर सुहेल आफरीदी साहब जब से वज़ीर आला बने हैं तो उनके जो इक़दामात हैं उसकी वजह से खासी वफाक के अंदर परेशानी जो है वो बढ़ रही है। लेकिन पहले 5-6 चीज़ें मुख्तसर ज़रा बात कर लेते हैं। एक तो अब्दुल लतीफ़ चित्राली साहब जो चित्राल से MNA है, तहरीक इंसाफ के MNA थे, और इनको 9 मई के झूठे केस में सजा सुनाई गई और उनको डीसीट भी किया गया और फिर उन्होंने गिरफ्तारी दे दी। लेकिन अब जुनेद अकबर साहब ने ट्वीट करके बताया है कि अब्दुल लतीफ चित्राली साहब को मुकम्मल आइसोलेशन में रखा गया है, मुलाकातें मुकम्मल तौर पर बंद हैं और ये कैदियों के रूल्स और इंसानी हकूक के मुकम्मल खिलाफ है। अब्दुल लतीफ साहब कोई दहशतगर्द नहीं बल्कि जाली FIR के जरिए एक जाली उनको सजा दी गई और ज़ाहिर है इसमें कोई शक नहीं है कि अब्दुल लतीफ चित्राली इमरान खान के वफादार खिलाड़ी हैं और अब्दुल लतीफ चित्राली पर भी बहुत दबाव था कि आप अगर पार्टी बदल लें, अगर आप इमरान खान से बेवफाई करें तो आपको बचा लिया जाएगा। लेकिन उन्होंने इमरान खान से बेवफाई नहीं की और उनको 9 मई के केस में सजा सुना दी गई। इस्लामाबाद के उस केस में उस थाने को जलाने के केस में अब्दुल लतीफ चित्राली को सजा दी गई, जिसके हवाले से उन्होंने हल्फन कहा कि मुझे ये भी नहीं पता कि इस्लामाबाद में इस नाम से कोई थाना एग्जिस्ट भी करता है या नहीं करता। तो बहरहाल जी ये बड़ी ज्यादती है कि उनके साथ उनकी फैमिली की, उनके भाइयों की उनकी मुलाकात जरूर होनी चाहिए। इसके अलावा अफगानिस्तान के ऊपर 2 अहम बयान हैं पाकिस्तानी दफ्तर खारजा के। उन्होंने कहा कि एक तो आज दोहा में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के डेलीगेशंस के मुज़ाकरात भी होने जा रहे हैं और पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने कहा है कि अफगानिस्तान में इस वक्त कोई आइन मौजूद नहीं, वहां एक गिरोह ताकत के बलबूते पर इक़्तिदार में है। और साथ ही उन्होंने कहा कि क्योंकि अफगानिस्तान में कोई आइन नहीं है, पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने कहा है, तो हम उम्मीद करते हैं कि एक दिन अफगान शहरी अपने हकीकी नुमाइंदों पर मुश्तमिल हुकूमत देखेंगे। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने इस उम्मीद का इजहार किया है कि एक दिन वहां के लोगों को हकीकी आज़ादी जो है वो मिलेगी, हकीकी उनके नुमाइंदे जो है वो उनके ऊपर हुकूमत करेंगे। भारत के हवाले से एक रोजनामा जंग की खबर है कि करोड़ों भारतीय शहरी बुनियादी जरूरत जिंदगी से महरूम है और हर भारतीय शहरी $504 जबकि हर पाकिस्तानी $543 का मकरूज है। इसके अलावा सिंध हाई कोर्ट ने कहा है कि जानवर जो है वो अजियत में रहते हैं, लिहाजा तमाम चिड़ियाघर जो है वो बंद होने चाहिए। मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से मैंने आगे चल के बात करनी है। उनके हवाले से फैसल करीम कुंडी साहब ने कहा है कि मौलाना फजल रहमान का कोई मसला नहीं है, हम उन्हें मना लेंगे। तो मैंने यही कहा है कि आप ये ना कहें कि हम उन्हें मना लेंगे, आप ये कहें कि मनाने वाले उनको मना लेंगे। इसके अलावा ट्रंप ने वो बड़ी इस वक्त पाकिस्तान के अंदर डिस्कशन छिड़ गई है, जो ट्रंप ने कहा है कि सऊदी अरब जो है वो इसराइल को तस्लीम जैसे ही करेगा तो बाकी सब भी तस्लीम कर लेंगे। तो उसके ऊपर बहुत डिस्कशन हो रही है कि बाकी सबसे मुराद क्या है, क्या उससे मुराद पाकिस्तान भी है? तो ये बहुत ज्यादा डिस्कशन हो रही है। वजीर खजाना कहते हैं कि सैलाब के बायस हम इस साल GDP हदफ हासिल नहीं कर सकेंगे और महंगाई भी बढ़ेगी और महंगाई बढ़ना शुरू हो गई है। मुसलसल तीसरा हफ्ता है कि हफ्तावार महंगाई बढ़ रही है। 24 अशियाए जरूरिया जो है उनकी कीमतें बढ़ गई हैं और ये रुझान बड़ी तेजी से महंगाई का बढ़ रहा है। और मेन टॉपिक पे जाने से पहले आखिरी एक चीज, इस्लामाबाद में जो नॉन बाई एसोसिएशन है, जो ये रोटी बेचने वाले हैं, उनके खिलाफ एक क्रैकडाउन जारी है। उनको गलत तौर पे गिरफ्तार किया जा रहा है, उन पे दबाव बढ़ाया जा रहा है, उनको हरासा किया जा रहा है और उनको कहा जा रहा है कि आप जो है वो 2024 के रेट के ऊपर जो है वो रोटी बेचें। वो ये कह रहे हैं कि इस वक्त आटे की कीमत डबल हो चुकी है, हम कैसे 2024 के रेट के ऊपर रोटी बेच सकते हैं। लेकिन हुकूमत जो है वो अपने सर से चीजें उतारने के लिए उनको हैरेस कर रही है, उनके खिलाफ कार्रवाइयां कर रही है, गैर कानूनी कार्रवाइयां कर रही है, बहुत जुल्म कर रही है। और अब ये नॉन बाई एसोसिएशन जो है ये गई है इस्लामाबाद कोर्ट। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब ने इनको हैरेस करने से रोका है और जो गिरफ्तार नॉन बाई थे उनको रिहा करने का हुक्म जारी किया है और इंतजामिया को कहा कि इनके साथ बैठ के बात करें। अब आप देखें ना कि हुकूमत का तरीका देखें, मतलब एक ऐसी, ये मैं क्या इन हुकूमत को कहूँ, इन्होंने एक जाली एसोसिएशन बना के उनसे बयानात दिलवाने शुरू कर दिए कि जी बिल्कुल हम इस रेट पे रोटी बेचने के लिए तैयार हैं। लेकिन जो इनके हकीकी नुमाइंदे हैं वो है हनीफ मीर और साथ ही जो सदर हैं यहाँ के इस्लामाबाद के सजाद अली अब्बासी हैं, जनरल सेक्रेटरी गुलिस्तान अब्बासी हैं, हाजी मोहम्मद इदरीस हैं जो इनके फाइनेंस सेक्रेटरी हैं, सईद जहूर शाह चेयरमैन है, हबीब खान सरपरस्त आला है और चौधरी मोहम्मद आसिफ वाइस चेयरमैन है। तो और इन्होंने जो है ये सारी जो अदालती कार्रवाई है, अदालत के अंदर जो जंग है वो लड़ रहे हैं। अब जी के जो सुहेल आफरीदी हैं वो अभी तक रसाई में नहीं है किसी की और वो अभी तक किसी से भी मुलाकात करने से इनकारी हैं।
وہ کہتے ہیں جب تک میری عمران خان سے ملاقات نہیں ہو جاتی میں کسی سے ملاقات نہیں کروں گا، اور جس سے بھی ملاقات کروں گا عمران خان کی اجازت سے کروں گا اور ان سے مینڈیٹ لے کر ملوں گا۔ اور اسی طرح سے انہوں نے عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن دائر کی ہے، وہ ابھی تک سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی، اور ساتھ ہی انہوں نے چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ خان صاحب کو بھی ایک خط لکھا ہے کہ میری عمران خان صاحب سے ملاقات کروائی جائے، لیکن اس پہ آپ یہ یقین رکھیے کہ جسٹس یحییٰ خان افریدی اس پہ کچھ بھی نہیں کریں گے۔ یہ جسٹس یحییٰ خان سے جب جا کے عمران خان صاحب کی بہنوں نے ملنے کی کوشش کی تھی تو جسٹس یحییٰ خان نے ایک اپلیکیشن ایک لیٹر عمران خان کا وصول کر لیا تھا اور کہا تھا کہ میں 24 گھنٹوں میں جواب دوں گا، اور اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ عمران خان کے وکیل مسٹر سلمان صفدر صاحب کو بلایا ایک دن خفیہ طور پہ، اور ان کو بلا کے اٹارنی جنرل پاکستان کو بھی بلا لیا اور ہر چیز پہ ہاتھ کھڑے کر دیے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں آپ کی توشہ خانہ 2 بریت درخواست نہیں لگ رہی سماعت کے لیے، جسٹس انعام امین مناس نہیں سن رہے تو اس پہ میں کچھ نہیں کر سکتا، جو آپ کا القادر کیس نہیں سن رہے جسٹس سرفراز ڈوگر اس پہ بھی میں کچھ نہیں کر سکتا، جو عمران خان سے ملاقاتوں کے لیے آپ کی پیٹیشن اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہیں سنی جا رہی اس پہ بھی میں کچھ نہیں کر سکتا، جو عمران خان کو جیل کی شکایات ہے اس پہ بھی میں کچھ نہیں کر سکتا، لیکن میں یہ کر سکتا ہوں کہ میں ایک کمیٹی ہے وہ جیل ریفارمز والی، اس میں یہ معاملہ عمران خان کو کہ مجھے لکھ کے دیں، جو مسائل ہیں وہ میں ان کے سامنے رکھوں گا، اور ساتھ ہی انہوں نے پھر یہ بھی کہہ دیا کہ جو باقی آپ کو شکایت ہے وہ آپ اٹارنی جنرل پاکستان کو کہیں، اور بھائی بات یہ ہے کہ اٹارنی جنرل پاکستان نے کیا کرنا ہے جہاں پہ حالات یہ ہوں کہ ملک کا وزیر اعظم وہ کال کرے سہیل آفریدی کو اور کال کر کے کہے کہ مبارکباد دے، اور سہیل آفریدی آگے سے کہیں کہ بات یہ ہے وزیر اعظم صاحب آپ کو بہت شکریہ آپ نے مجھے مبارکباد دی ہے، لیکن میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں اپنے لیڈر سے ملنا چاہتا ہوں اور میری ملاقات عمران خان سے نہیں کروائی جا رہی، تو اس حوالے سے آپ مہربانی کریں۔ تو وزیر اعظم آگے سے کہتے ہیں کہ چلے میں اس حوالے سے آپ کو پوچھ کر بتاتا ہوں، اور ابھی تک انہوں نے پوچھ کر نہیں بتایا۔ اندازہ لگائیں کہ جس ملک کے اندر وزیر اعظم اتنا بے بس ہو کہ وہ ایک صوبے کے عوامی نمائندے کو اور عوام کے ووٹوں سے بنے ہوئے ایم پی اور عوام کے ووٹوں سے بنے ہوئے وزیر اعلیٰ کو کہے کہ میں پوچھ کر بتاتا ہوں، تو وہاں پر کیا حالات ہوں گے۔ پورے پاکستان میں واحد کے پی کے ہے جہاں کا وزیر اعلیٰ پہلے بھی علی امین گنڈا پور بھی وہ ایم پی اے بھی عوام کے ووٹوں سے بنے ہوئے تھے، فارم 45 کے تھے، اور سہیل آفریدی بھی فارم 45 کے ایم پی اے ہیں، اور دونوں کی جو مینڈیٹ ہے وہ بھی فارم 45 والا ہے۔ باقی تمام پاکستان کے صوبے بشمول وفاق ان کا مینڈیٹ فارم 47 والا ہے، جعلی ہے، عوام کے ووٹوں سے یہ نہیں آئے۔ اچھا اس کے علاوہ سہیل آفریدی صاحب جو ہے انہوں نے جو ایک کل میٹنگ تھی جو وزیر اعظم کی زیر صدارت اس کا بھی بائیک آؤٹ کیا، اس میں وہ نہیں گئے، مزمل صاحب گئے ہیں اور مزمل اسلم صاحب گئے ہیں، کے پی کے کی نمائندگی کی ہے، انہوں نے کے پی کے کی نمائندگی بھی نہیں چھوڑی لیکن خود نہیں گئے کہ جب تک عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو جاتی تو میں کسی ایسے اجلاس میں شریک نہیں ہوں گا۔ وفاق سے وہ اس طرح سے تعاون نہیں کر رہے، اور عمران خان نے بھی یہی کہا تھا کہ جعلی حکومت ہے، اگر یہ صوبے کا مینڈیٹ اس طرح سے صوبے کا جو حق ہے وہ نہیں دیتے تو دیکھیں میں آپ کو بتا رہا ہوں ہر چیز پہ سہیل آفریدی لڑے گا، ہر چیز پہ سہیل آفریدی لڑے گا۔ سہیل آفریدی صاحب سے ملاقات کرنے والے ایک ہمارے دوست ہیں، انہوں نے مجھے کہا کہ میں نے سہیل آفریدی کے ساتھ کئی گھنٹے گزارے ہیں، اور کئی گھنٹے گزارنے کے بعد، اور وہ بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، انہوں نے کہا کئی گھنٹے گزارنے کے بعد ایک بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سہیل آفریدی کے لیے وزارت اعلیٰ کی کرسی کوئی وقت نہیں رکھتی۔ سہیل آفریدی اس کرسی کے پیچھے 0.1% بھی کمپرومائز نہیں کرے گا، اس کو کوئی چام نہیں ہے اس سیٹ کے اندر، اس کے اندر کوئی لالچ نہیں ہے اس کرسی کے اندر، یہ جو پروٹوکول ہے ان چیزوں کا کوئی لالچ نہیں ہے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔